बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, प्रोग्राम इस्लाम के सफ़र के साथ मैं हूं आपका मेज़बान अदील मुमताज़। उम्मीद करता हूं कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। नाजरीन, आज हमारे प्रोग्राम इस्लाम के सफ़र में हमारा मौजू है हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मक्की ज़िंदगी। नाजरीन, इससे पहले हमने अपने प्रोग्राम में ग़ज़वे बदर, ग़ज़वे खंदक और उहद के हवाले से और वही के हवाले से बात की, लेकिन आज हम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मक्की ज़िंदगी के हवाले से बात करेंगे। अल्लाह ताला ने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को 40 साल की उम्र में नबुव्वत और रिसालत से सरफराज फरमाया। नबुव्वत से नवाजे जाने के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 13 साल तक मक्का मुकरमा में रहे। ये ज़माना आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मक्की ज़िंदगी कहलाता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्की ज़िंदगी में 3 सालों तक खुफिया तौर पर अपने करीबी लोगों के सामने इस्लाम पेश किया। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 10 साल तक खुलम खुला अशात इस्लाम का काम किया। अशात इस्लाम की वजह से कुफार मक्का आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जानी दुश्मन हो गए। जैसे जैसे इस्लाम फैलता गया, कुफार मुशरिकीन ने गज़ब में मज़ीद इजाफा होता चला गया और मुसलमानों के दुश्मन मज़ीद बनते गए। नाज़रीन, आज हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं अल्लामा हकीम मोहम्मद अखलाक अलखैरी साहब। इनको अपने प्रोग्राम में खुश आमदीद कहते हैं। इनकी तशरीफ़ आवरी का बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लामा साहब, अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। अल्हम्दुलिल्लाह जी, अल्लाह का बहुत करम एहसान दुआ है। अल्लामा साहब, आपका बहुत शुक्रिया कि आज आप टाइम निकाल कर हमारे स्टूडियो में तशरीफ़ लाए। तो आज हमारे जो प्रोग्राम का मौजू है वो है हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मक्की ज़िंदगी। सबसे पहले तो ये बताएं कि ये मक्की ज़िंदगी है क्या? हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मक्की ज़िंदगी आखिर है क्या? मुख्तसरन इसके बारे में बताइएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया, आपने बहुत खूबसूरत सवाल किया है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मक्की ज़िंदगी को मुख्तलिफ़ तरीक़ों से देखा जा सकता है। मैं आपके सामने आपकी ज़िंदगी का वो गोशा रखना चाहता हूँ कि जब आपकी विलादत बासादत हुई है, आप सन्न शऊर को पहुँचते हैं, तो आप अहले अरब और बिलखुसूस अहले मक्का के आँख का तारा है। आपका हुस्न अखलाक, हुस्न किरदार को देख कर हर बंदा आपका गिरविदा है, आपसे मोहब्बत करता है और पूरे मक्के में आपके हुस्न अखलाक के चर्चे हैं। आप सादिक हैं, आप अमीन हैं। एक आपका ये पहलू है कि जिसने भी आपको देखा वो देखता गया और आपका होता गया। और फिर जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कोए सफ़ा पे चढ़कर इस्लाम की दावत दी और पूरी बनी नूए इंसानियत को आपका ये पैगाम है जो सुबह क़यामत तक जारी व सारी है कि या अय्युहन्नास क़ूलू ला इलाहा तुफ़्लिहू, ऐ लोगो कहो अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं है, तुम कामयाब हो जाओगे। तो उस वक्त वो जो आपसे बेपनाह मोहब्बत करते थे, आपको देखना पसंद करते थे, आपकी महफिल और मजालिस में बैठते थे, आपको सादिक और अमीन कहा करते थे, यकदम वो बदल गए, यकदम वो जान के दुश्मन हो गए कि जिस नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको इतनी बड़ी ज़मानत दी कि आप कहें अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं, तो मैं मोहम्मद तुम्हें ज़मानत देता हूँ कि कामयाब हो जाओगे। तो मक्की ज़िंदगी का एक नुक्ता निगाह तो ये है कि हुजूर उनकी आँख का तारा थे, लेकिन जब इस्लाम की दावत दी, जब तबलीग की है, जब आपने तौहीद और रिसालत का पैगाम दिया, तो वो मक्का वाले आपके दुश्मन हो गए। तो अभी आपने ऐलान नबुव्वत नहीं फरमाया, तो किरदार इतना हसीन है, गुफ्तार इतनी हसीन है, नरम दम गुफ्तगू गर्म दम जुस्तजू के मालिक हैं। इतनी खूबसूरत और हसीन गुफ्तगू फरमाते हैं कि अहले मक्का की आँख का तारा अभी ऐलान नबुव्वत से पहले आप हैं। अल्लामा साहब, आप ये बताएं कि मक्की ज़िंदगी में मुश्किलात कौन सी आईं, कुछ ऐसे हालात या वाक़यात?
जनाब मक्की ज़िंदगी का मैं यूँ अगर कहूँ कि एक एक लम्हा, एक एक दिन, एक एक घंटा जो है वो मसाइब मुश्किलात का रहा तो ये बेजाना होगा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हरम मक्का में नमाज अदा फरमा रहे हैं और जुल्म की इंतहा देखें कि आप हालत सजदा में हैं, तो आपके दोष मुबारक पर ऊँट की ओजरी आकर रख दी जाती है। फिर वही मक्का शहर है, वही हरम पाक है, वहाँ पर आप पर पाबंदी लगती है और 3 साल तक आप शाब अबी तालिब में महसूर रहते हैं। फिर मक्का जो आपका जाए विलादत है, जिस शहर से आपको बेपनाह मोहब्बत है, फिर जुल्म व सितम की वो इंतहा हुई कि अल्लाह के हुक्म से आप रात के वक्त उस शहर मक्का से हिजरत करके शहर मदीना जिसे कहते हैं, उस वक्त वो यसरब था और आपके कदम मुबारक लगे तो फिर यसरब नहीं, फिर वो शहर मदीना कहलाया। तो रात की स्याही में मेरे पाक नबी उस मक्का को छोड़ रहे हैं और पहाड़ की बुलंदी पे जाकर पीछे मुड़कर शहर मक्का को मुखातिब करके कहते हैं कि ए हरम, ए शहर मक्का, मुझे तुझसे बड़ी मोहब्बत है। अगर तेरे शहर वाले मुझे यहाँ से हिजरत पे मजबूर न करते तो यकीनन मैं तुझे छोड़ के कहीं और न जाता, मैं यहीं पर रहता। तो शहर मक्का में रहते हुए हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जुल्म व सितम के पहाड़ तोड़े गए। आपके असहाब पर जुल्म व सितम की इंतहा होती है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मजबूरन फिर अपने असहाब को हुक्म देते हैं कि आप हिजरत कर जाएँ। अल्लामा साहब, आप ये बताएं कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कितनी साल की उम्र में यतीम हुए और उनकी कफ़ालत का ज़िम्मा किसने लिया, और ये बताएं कि उनका बचपन जो है वो कैसा गुजरा। बहुत खूबसूरत जवाब में आपने सवाल किया है। पहली बात तो ये है कि आप कितनी साल की उम्र में यतीम हुए। आप पैदा ही यतीम हुए कि आप अभी अपनी वालिदा माजिदा के बतन अनवर में ही थे कि आपके वालिद माजिद जनाबी सैयदना अब्दुल्ला इस दुनिया से पर्दा फरमा गई। फिर जब आपकी उम्र मुबारक 6 साल हुई है तो आपकी वालिदा माजिदा जनाबी सैयदा आमना सलामुल्लाहि अलैहा दागे मुफारिकत दे गई। फिर जब आपकी उम्र मुबारक 8 साल हुई है तो आपके दादा जनाबी हज़रत अब्दुल मुत्तलिब भी इस दुनिया से चल बसे। तो आपकी वालिदा के बाद आपकी कफ़ालत आपके दादा ने की है और आपके दादा के बाद आपकी किफ़ालत जनाब आपके शफ़ीक मेहरबान चाचा जनाबी सैयदना अबू तालिब अलैहिस्सलाम ने की है। और मैं यहाँ पर अर्ज़ कर दूँ कि नामूस रिसालत की बात होती है, हुजूर की ख़त्म नबुव्वत की बात होती है, हुजूर की ख़त्म नबुव्वत पे किस किस ने पहरा दिया, ये 14 सदियों से एक बड़ी लंबी तवील दास्तान है। मैं सिर्फ इतना अर्ज़ करूँगा कि सबसे पहले जिस शख्स ने ख़त्म नबुव्वत पर और नामूस रिसालत पर पहरा दिया वो जनाब सैयदना हज़रत अबू तालिब अलैहिस्सलाम थे, जिन्होंने ख़त्म नबुव्वत पर पहरा दिया। और फिर उनकी मोहब्बत देखिए नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ कि आप उनकी किफ़ालत फरमाते हैं तो रात को मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम का आप बिस्तर चेंज करते हैं, इसलिए कि कहीं कोई दुश्मन आपको तकलीफ़ न पहुँचाए, आपको गिज़न न पहुँचाए। बिस्तर तब्दील करके वहाँ पे अपनी औलाद अपने बेटे को आपके बिस्तर पर लिटा देते और आपका बिस्तर बदल देते ताकि आपको कोई दुश्मन तकलीफ़ न पहुँचा सके। अच्छा अल्लामा साहब, ये बताएं कि हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कितने उम्रे और हज किए। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मरतबा ज़िंदगी में हज फरमाया है और 3 उम्रे गालिबन किए हैं और एक उम्रा हज के साथ जो है उसके साथ आपने 4 उम्रे किए हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूरी ज़िंदगी में हम कह सकते हैं कि सिर्फ 4 उम्रे अदा फरमाए हैं। नाज़रीन, हमारे साथ मौजूद हैं अल्लामा हकीम मोहम्मद अखलाक अल खैरी साहब, और यहाँ पर लेते हैं एक छोटी सी ब्रेक और ब्रेक के बाद अपने प्रोग्राम को जारी रखेंगे। हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक नाज़रीन, प्रोग्राम में एक दफ़ा फिर आपको खुश आमदीद कहते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं अल्लामा हकीम मोहम्मद अखलाक अल खैरी साहब, जो कि बड़ी अच्छी बातें कर रहे हैं और यकीनन हमारे नाज़रीन हमारे देखने और सुनने वाले इससे मुस्तफ़ीद भी होंगे। अल्लामा साहब, मेरा अगला सवाल आपसे ये है कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी के मौजज़ात वाक़यात, कोई ऐसा वाक़या, मौजज़ात बड़े हुए, वाक़यात बड़े हुए, लेकिन कोई ऐसा वाक़या हमसे साथ शेयर करें जिससे हमें सबक मिलता हो, हम समझें कि वो वाक़या हमारी ज़िंदगी में तब्दीलियाँ ला सकता है, ऐसा कोई वाक़या शेयर करें।
حضور نبی کائنات صاحب لولاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اگر معجزات کی بات کی جائے نا تو جتنے بھی انبیاء کرام علیہم الصلاۃ والسلام تشریف لائے، کسی نبی کو 2 4 6 8 10 12 معجزے ملے ہیں، لیکن ہمارے آقا و مولا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پوری زندگی سراپا معجزہ ہے، سر سے لے کے پاؤں تک اور جسم کا ایک ایک بال معجزہ ہے۔ اگر معجزات پہ ہم بات کریں اور گننا شروع کر دیں تو یہ تو ناممکن ہے کہ ہم اس مختصر سے وقت میں، اور کوئی بھی، بلکہ کسی نے کیا خوب کہا تھا کہ تیرے اوصاف کا ایک باب بھی پورا نہ ہوا، ہو گئی زندگیاں ختم اور قلم ٹوٹ گئے۔ اب آپ کا سوال یہ ہے کہ ایسا کوئی معجزہ یا واقعہ بیان کیا جائے جو ہمارے لیے سبق آموز ہو، تو سب سے پہلے میں یہ کہوں گا کہ آپ یہ دیکھیں، جیسا کہ میں پہلے بھی عرض کر چکا ہوں کہ ہمارے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم پر ظلم و ستم کی انتہا ہوئی۔ اس سے بڑھ کر اور کیا ہوگا کہ آپ کو اپنا شہر چھوڑنا پڑا، آپ کے اوپر اوجری پھینکی گئی، آپ کے اوپر سنگباری کی گئی، آپ کے پاؤں مبارک کو زخمی کیا گیا، آپ پر مکے کی زندگی کو تنگ کیا گیا، اور بالآخر اللہ کے حکم سے رات کی سیاہی میں آپ ہجرت فرما گئے۔ لیکن اب یہاں سے ہم لیں گے یہ واقعہ کہ وہی شہر مکہ ہے جہاں سے حضور ہجرت فرماتے ہیں رات کی سیاہی میں، اور پھر وہی شہر مکہ ہے۔ چشم فلک نے یہ نظارہ کیا خوب دیکھا کہ حضور جب اسی شہر مکہ میں فاتح بن کے آتے ہیں، تو اب جو فاتح ہوتے ہیں، اس سے پہلے تاریخ یہ کہتی ہے کہ جب وہ اپنے مفتوحہ علاقوں میں آتے ہیں نا، تو پھر وہ ظلم و ستم کی انتہا کرتے ہیں، پھر وہ مفتوحین کی گردنیں اڑاتے ہیں۔ حرم کعبہ میں میرے پاک پیغمبر کھڑے ہیں، اہلیان مکہ سامنے موجود ہیں اور تھرا رہے ہیں، کانپ رہے ہیں کہ ابھی لبہائے مبارک جنبش کریں گے، نہ جانے اعلان ہو تو ہماری گردنیں ہی نہ کاٹی جائیں۔ منتظر ہیں کہ ایک آواز آتی ہے، جاؤ تمہیں معاف کیا ہے۔ مفتوح بن کر وہ اتنے خوش ہو گئے، اور فاتح بن کر، اور اتنے ظلم و ستم برداشت کرنے کے بعد جب بندہ فاتح بن کے آئے، اب ساری مکہ پہ حکومت ہے، کوئی آگے سر نہیں اٹھا سکتا، سرداران مکہ سرنگوں ہو چکے ہیں، تو آواز آتی ہے، ہم نے تمہیں معاف کیا۔ جو حرم میں آ جائے کہ اندر دروازے بند کر کے چلا جائے اسے معاف کر دیا، جو ابو سفیان کے گھر چلا جائے معاف کر دیا۔ تو ہمیں یہ واقعہ ملتا ہے کہ اتنے بڑے فاتح بن کر، اتنے بڑے ظلم و ستم سہ کر جب فاتح بن کر آتے ہیں تو اعلان ہوتا ہے معاف کیا۔ ہمیں بھی چاہیے کہ ہم آقا کریم علیہ الصلاۃ والسلام کی امتی ہیں، ان کی زندگی ہمارے لیے نمونہ حیات ہے۔ قرآن کہتا ہے لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ۔ تو ہمیں بات بات پر لڑنا جھگڑنا، اپنے رشتہ دار، اہل و عیال، بہن بھائیوں، معاشرے میں اگر کوئی بندہ کہیں پہ غلطی کر جاتا ہے اور ہمارے مزاج کے مخالف ہوتا ہے، مزاج کے مطابق وہ بات نہیں ہوتی، تو ہمیں سیرت رسول سے یہ سبق ملتا ہے کہ اسے برداشت کیا جائے اور معافی دے دی جائے۔ پھر اللہ پاک فرماتا ہے فرشتوں سے، مثال کے طور پر ایک بندہ جب دنیا میں کسی کے گناہ کو، کسی کی غلطی کوتاہی کو جب معاف کرتا ہے تو اللہ رب العالمین فرشتوں سے کہتا ہے کہ اس بندے نے میری صفت کا اظہار کیا ہے، معاف کرنا میرا خاصہ ہے، اس نے میرے بندے کو معاف کیا ہے، جاؤ فرشتوں میں نے اپنے بندے کے گناہوں کو معاف کر دیا ہے۔ تو ہمیں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی سے یہ سبق ضرور لینا چاہیے، برداشت ہمیں کرنی چاہیے، معافی کا عنصر ہمارے زندگی میں غالب رہنا چاہیے۔ ایسے جی آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں کہ برداشت اور صبر و تحمل سے انسان کامیاب بھی ہوتا ہے، اور اس کو بڑا کامیابی کو سے ایک سیڑھی ملتی ہے۔ آپ جتنا صبر کریں گے اتنی آپ زیادہ کامیاب ہوں گے۔ علامہ صاحب آپ سے یہ میں سوال کروں گا کہ مکی دور کی خصوصیات کے حوالے سے میں تھوڑا سا بتائیے گا۔ یہ سوال تھوڑا سا ملتا جلتا ہے لیکن خصوصیات کے حوالے سے میں تھوڑا سا بتائیے گا۔ خصوصیات مکی زندگی کی یہ ہیں کہ شہر مکہ میں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اعلان نبوت فرماتے ہیں۔ شہر مکہ میں جب حضور کوہ صفا پہ چڑھ کر اعلان نبوت فرماتے ہیں تو کفار نے کہا کہ ہم بتوں کو اس لیے پوجتے ہیں کہ وہ ہمیں سامنے نظر آتے ہیں، ہمارے خدا جو ہیں وہ ہمیں سامنے نظر آتے ہیں، آپ کا رب تو ہمیں نظر نہیں آتا ہے۔ تو اللہ رب العالمین نے فرمایا محبوب یہ میری توحید اور میری وحدانیت کی آپ سے دلیل مانگتے ہیں تو آپ اپنا آپ ان کے سامنے پیش کر دیں۔
تو اللہ کا قرآن کہتا ہے لقد فقد لبثت فیکم عمرا من قبلہ افلا تعقلون، تم اللہ کی وحدانیت کی دلیل مانگتے ہو تو میں محمد تمہارے سامنے اپنی زندگی کے 40 سال بطور دلیل رکھ رہا ہوں۔ میری زندگی کو دیکھو، میری زندگی کے صبح و شام دیکھو، میری زندگی کے دن رات دیکھو، میری حیات کا ایک ایک ورق، ایک ایک صفحہ، ایک ایک سطر، ایک ایک لفظ اور ایک ایک حرف تمہارے سامنے موجود ہے۔ اگر تم انگشت اعتراض اٹھا سکتے ہو تو اٹھاؤ اور کہو کہ مجھ میں یہ خامی ہے، یہ کمی ہے۔ وہ کافر ہونے کے باوجود، مشرک، بے ایمان اور مخالف ہونے کے باوجود بھی کوئی یہ نہیں کہہ سکا کہ آپ کی ذات کے اندر یہ عیب ہے۔ تو جب توحید کو منوانے کے لیے اللہ رب العالمین نے اپنے محبوب کی زندگی، اور وہ زندگی جو ابھی اعلان نبوت سے پہلے کی ہے، ابھی آپ نے نبوت کا اعلان نہیں فرمایا، تو وہ زندگی حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کفار کے سامنے رکھ دی کہ میری زندگی کی صبح و شام دن رات آپ کے سامنے ہے، اسے دیکھ لو۔ اس سے بڑھ کر اور کیا خاصیت اور خصوصیت ہو سکتی ہے کہ اعلان نبوت سے پہلے 40 سالہ زندگی حضور بطور نمونہ رکھتے ہیں اور توحید کی دلیل بنا کر اپنی زندگی کو حضور ان کفار کے سامنے رکھتے ہیں۔ علامہ صاحب، مکی زندگی قرآن اور احادیث کی اگر روشنی میں بات کریں تو قرآن اور احادیث کی روشنی میں مکی زندگی کیا ہے؟ مکی زندگی کے بارے میں قرآن اگر ہم پڑھیں نا تو قرآن میں نازل ہونے والی جو مکہ المکرمہ میں نازل ہونے والی آیات مقدسہ ہیں، ان ساری کی سارا زور جو ہے وہ توحید پر ہے اور یوم آخرت پر ہے۔ مکے میں نازل ہونے والی آیت توحید پر زور دیتی رہی کیونکہ یہ مشرکین کا زمانہ تھا، یہاں مشرکین زیادہ تھے، تو یہاں توحید پر بات ہوتی رہی ہے، یوم آخرت پر بات ہوتی رہی ہے۔ لیکن جب حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہجرت فرما کر مدینہ طیبہ میں گئے تو اب وہاں پر ہم جب مدنی صورتوں کو یا آیات بینات کو دیکھتے ہیں تو سارے کا سارا زور رسالت پہ آ گیا ہے۔ اب مکہ زندگی ہے توحید پر، آخرت پر سارا زور ہے، اور مدینہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت پر سارا زور ہے۔ تو مدنی زندگی منافقین وہاں پر موجود تھے، لیکن مکی زندگی میں کافر اور مشرکین موجود تھے۔ تو جب کافر اور مشرک سامنے تھے تو قرآن توحید پر زور دیتا رہا، قرآن یوم آخرت پر زور دیتا رہا، اور مدنی زندگی حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حیات طیبہ پر زور دیتی رہی۔ مکی زندگی وہ زندگی ہے کہ جو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بطور نمونہ پیش کر کے کفار کے سامنے اسلام کو پیش کیا ہے۔ اور میں یہاں پر یہ بھی عرض کر دوں کہ کفار نے جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بارے میں اعتراض کیا کہ یہ جو قرآن، آپ جس قرآن کی بات کرتے ہیں، تو جس طرح شعراء کرام غزلیں لکھتے ہیں یا شعر لکھتے ہیں تو وہ اپنی تھوڑے تھوڑے کلام لکھ کر پھر اپنی بیاض بنا لیتے ہیں، وہ بھی کہنے لگے کہ اگر ہم کہیں تو ہم بھی اس طرح کا قرآن کہہ سکتے ہیں۔ تو پھر قرآن نے ان کے سامنے مثال دی ہے اور اعلان اور چیلنج کیا ہے کہ وَإِن كُنتُمْ فِي رَيْبٍ مِّمَّا نَزَّلْنَا عَلَىٰ عَبْدِنَا فَأْتُوا بِسُورَةٍ مِّن مِّثْلِهِ۔ میں یہاں پر بڑی نفیس بات آپ کی خدمت میں اور ناظرین کی خدمت میں پیش کرنے کی کوشش کر رہا ہوں۔ تو قرآن نے چیلنج کیا کہ تم اس قرآن کو کے بارے میں سمجھتے ہو کہ یہ کلام الہی نہیں ہے، یہ خود بنا کر لاتے ہیں، تو پھر اس کی صورتوں میں سے ایک صورت جیسی یا آیت میں سے ایک آیت جیسی جو اس طرح کی فصاحت اور بلاغت سے بھرپور ہو تو لاؤ۔ اب علماء کہتے ہیں اور مفسرین اور محدثین کہتے ہیں کہ اس سے مراد دو ہیں، یا تو اس قرآن جیسی کوئی صورت لاؤ، یا پھر نحن جو ہم نے اپنے بندہ خاص پر نازل کیا ہے، یا پھر محمد رسول اللہ پر تم اعتراض کرتے ہو تو محمد جیسا کوئی ایک چہرہ تو تم ہمیں آسمان کے نیچے اور زمین کے اوپر دکھا دو۔ تو نہ محمد جیسا کوئی دوسرا ہے، نہ قرآن جیسا کوئی دوسرا ہے۔ علامہ صاحب، ہم اپنے پروگرام میں آخر پر ہم یہی بات کرتے ہیں کہ جس طرح مسلمانوں پر آج کل ظلم ہو رہا ہے، فلسطین کی آپ اگر حالت دیکھیں تو فلسطین میں مسلمان پر ظلم و ستم کیا جا رہا ہے، اور اس کی آپ وجہ کیا سمجھتے ہیں؟ کیا مسلمان بکھر گئے، اسلام کمزور ہو گیا، یہ کیوں آج مسلمان جو ہیں اتنے کمزور پڑ گئے؟ حالانکہ پہلا اگر دور دیکھا جائے تو مسلمان بڑے مضبوط تھے، کفار ڈرتے تھے مسلمانوں سے، لیکن آج کیا ایسی وجہ بنی کہ مسلمان تقریباً بکھر گئے؟ وہ معزز تھے زمانے میں مسلمان ہو کر اور تم خوار ہوئے،
तारीक़ कुरान होकर, ये गालिबन कलंदर लाहौरी, और कलंदर लाहौरी ने एक और बात बड़ी खूबसूरत कही थी कि फ़िज़ाए बदर पैदा कर, फ़रिश्ते तेरी नुसरत को उतर सकते हैं गर्दों से कतार अंदर कतार अब भी। ये फ़िज़ाए बदर क्या थी? 313 मुसलमान हैं और मुकाबले में 1000 से ज़्यादा कुफ़ार का लश्कर है। मुसलमानों के पास सामान हर्ब व ज़र्ब भी नहीं है, तलवारें भी थोड़ी सी हैं, घोड़े भी नहीं है, नेज़े भी नहीं है, बाले भी नहीं है, लेकिन कुफ़ार के पास हर चीज़ मौजूद है। इधर इश्क रसूल है और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का साथ है। जब खुलूस के साथ हुजूर के उम्मती जब लदा कर फरिश्ते तेरी नुसरत को आज भी यानी उतर सकते हैं गर्दों से कतार अंदर कतार अब भी। तो आज जो आपने सवाल किया है, ये सबसे पहली हमारी बदनसीब और बदकिस्मती ये है कि हम कुरान से दूर हैं, हम साहिब कुरान से दूर हैं, हम दुनिया के लालच में और दुनिया के मालो मता के पीछे घूम रहे हैं। हालांकि हम इस जहान से गुजर रहे हैं, इस आर्जी जहान में हम सफ़र करते हुए कुछ सालों के लिए यहाँ पे हैं। हमने तो उक़बा में जाना है, हमने तो आखिरत में जाना है, वही तो हमारी मंजिल है। अब हमने जब उन चीज़ों को छोड़ दिया है, हुजूर की मोहब्बत छोड़ दी है, हुजूर का उसवा हसना को छोड़ दिया है, कुरान को छोड़ दिया है, तो फिर नतीजा ये हुआ कि जब हमारा ताल्लुक मरकज़ के साथ मौजूद था तो हमारा एक खलीफा अपनी मस्जिद पे बैठकर आसमान की तरफ निगाह उठाकर बादल के टुकड़ों को मुखातिब करके कहता था, ए बादल तू चाहे जहां बरस, तेरा इखराज मुझे मिलेगा। क्या बात थी कि मरकज़ के साथ ताल्लुक था, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ ताल्लुक था, कुरान के साथ ताल्लुक था। मुसलमान ताकतवर था, मुसलमान हुकूमत में था। जब अमाल सालिहा छोड़ दिए गए, जब कुरान छोड़ दिया गया, जब साहिब कुरान को छोड़ दिया गया, फिर हम दुनिया के पीछे जब आ गए तो हम बुज़दिल हो गए, हम मालूमता के पीछे आ गए, हम बुज़दिल हो गए। हमारे दिल में वो इस्लाम की, कुरान की और साहिब कुरान की जब मोहब्बत ख़त्म हो गई तो फिर आज मुसलमानों को ये देखें कि चीदा चीदा करके टुकड़े टुकड़े करके हमें मारा जा रहा है, हमें जलील और रुस्वा किया जा रहा है। गालिबन 56 इस्लामी ममालिक हैं और उनमें से कोई भी एक ऐसा मुसलमान मुल्क नहीं है कि वो खड़े होकर कह सके कि आप इसराइल वालों या अहले कुफर तुम फ़लस्तीन वालों पे क्यों जुल्म करते हो। ये सिर्फ ये है कि हम दुनिया के पीछे पड़ गए हैं और कुरान और साहिब कुरान की तालीमात को हमने छोड़ दिया। अलामा साहब, आपने बड़ी अच्छी बातें की और यकीनन आज जिस तरह हम इस्लाम और कुरान से दूर हो गए, हमने नमाज छोड़ दी, हमने कुरान पढ़ना छोड़ दिया, और यही आज मुसलमानों की नाकामी की वजह है कि मुसलमान आज बिखर गए और चीदा चीदा कहा कि मुसलमानों को मारा जा रहा है। और यकीनन हमें इस्लाम की तरफ, इस्लाम को मजबूत करना होगा, हमने नमाज और कुरान की तरफ आना होगा, तब भी हम इस्लाम मजबूत होगा तो तब मुसलमान मजबूत होंगे और तब भी हम दुनिया पर और काफरों पर गालिब आएंगे। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम से हमें दो ये सबक मिलते हैं कि एक तो हमने मुत्तहिद रहना है, जितने आप मुत्तहिद होंगे, इत्तफाक और इताअत से रहेंगे, कोई आपको नुकसान नहीं पहुंचा सकेगा, और जितना आप सब्र व तहम्मुल का मुज़ाहरा करेंगे, जिस तरह अल्लामा साहब ने बात की कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी पूरी ज़िंदगी सब्र व तहम्मुल के साथ गुजारी, उन्होंने बड़ा सब्र किया और यही उनकी खुसूसियत रही है कि हर बंदा ने उनको माना। हालांकि उनके जो दुश्मन थे वो भी हज़रत मोहम्मद सल्लम की ज़िंदगी से सबक हासिल करते थे और उनको वो मानते थे। नाज़रीन, इसी दुआ के साथ अपने प्रोग्राम का अख्तिताम करते हैं कि अल्लाह ताला हम सब मुसलमानों को अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे और इस्लाम का बोलबाला हो। एक दफ़ा फिर अपने मेहमान अल्लामा हकीम मोहम्मद अखलाक अलखैरी साहब का शुक्रिया अदा करते हैं जो आप टाइम निकाल कर आज हमारे स्टूडियो में तशरीफ़ लाए। अल्लामा साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, अपने मेज़बान अदील मुमताज़ को दीजिए इजाज़त। अल्लाह निगहबान।